اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بارو तव्हां सभु कीअं आहियो उम्मीद आहे त हर को सुठो कमु करे रहियो हूंदो। मां अॼु हिकु नओं सबक़ सां गॾु हाज़िर आहियां। हाणे पंहिंजो सबक़ शुरू कंदासीं। बच्चों, जब आप बीमार होते हैं तो किसके पास जाते हैं? डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर साहब आपकी बीमारी के मुताबिक दवा तजवीज़ करते हैं और साथ में कुछ हिदायत भी देते हैं। और वो हिदायत किस चीज़ से मुतालिक होती है? आपकी सफाई से, आपकी जिस्मानी और आपके घर की सफाई से। तो बच्चों, आज हम इसी उन्वान के तहत अपना सबक पढ़ रहे हैं, सेहत ऐं सफाई। सबक पंजो सफ़ो नंबर 13 सबक आहे सेहत ऐं सफाई। बच्चों, इस सबक की बुलंदखानी करने से पहले मैं अल्फाज के उर्दू मायने लिख रही हूँ ताकि आपको इस सबक को समझने में मदद मिल सके। तो सबक जो अल्फाज के उर्दू मायने: गंदो, गंदा, बांस, बदबू, मेरा, मैला, सूर, दर्द, तप, बुखार, वंझण, नहाना, उच्चा उजरा, साफ सुथरे। सबक की बुलंदखानी कर रही हूँ। बुलंदखानी करने के बाद इसी पैराग्राफ का तर्जुमा करूंगी जिससे आपको सबक समझने में मदद मिलेगी। पैराग्राफ नंबर 1। गुल्लू केड़ो ना गिल्लो तो डिसन में अची मां समझा तो ता बिन टे डी का वंझण बा छड़े दिनू उथे डिस तो ता मां केड़े ना किनी बास पई अचे। तर्जुमा पैराग्राफ नंबर 1। गुल्लू कितने गंदे नजर आ रहे हो। मैं समझता हूँ 2-3 दिन से नहाना भी छोड़ दिया है। देखो तो तुमसे कितनी गंदी बदबू आ रही है। पैराग्राफ नंबर 2। शायद डंडन बा कोना डींदो आई कपड़ा बा केड़ा ना मेरा उथे परे थे पियो चवे पियो ता मथे में सूर आई तब उथम सोचो ना थींदे हियो सब गदलाई खां थियो उथे। पैराग्राफ नंबर 2 का तर्जुमा: शायद दांतों को भी साफ नहीं करते। शायद दांतों को भी साफ नहीं करते। कपड़े भी कितने मैले हैं। दूर खड़े हो कहते हो कि सर में दर्द और बुखार है तो सोचो क्यों ना होगा, ये सब गंदगी की वजह से हुआ है। पैराग्राफ नंबर 3। हाणे बुध सुबह थिए त डंडन भीजे ताज़े पानी सां वंझण खपे साफ कपड़ा पाइजन हरू भरू उचन कपड़न पाइण जी का जरूरत कान्हे। कपड़ा सादाई हुजन पर उच्चा उजरा हुजन। हाणे बुध पैराग्राफ नंबर 3 तर्जुमा: अब सुनो, सुबह हो तो दांत साफ करना चाहिए, ताजा पानी से नहाना चाहिए, साफ कपड़े पहनने चाहिए। ख्वामखा आला कपड़े पहनने की जरूरत नहीं है। कपड़े सादा हो लेकिन साफ सुथरे और उजले हों। पैराग्राफ नंबर 4। सफाई कंदे ता सबको ॿियो पाईंदे साफ रहण करे बीमारी बा वेझे न ईंदे ऐं सदाई तंदुरुस्त गुज़ारींदे। जेकॾहिं तोखे पंहिंजी हालत जो ख़्याल आहे त जीअं तोखे चयो उतम तें मंझे कज। तर्जुमा पैराग्राफ नंबर 4। सफाई करोगे तो हर एक पसंद करेगा। साफ रहने से बीमारी भी करीब नहीं आती और हमेशा तंदुरुस्त रहोगे। अगर तुम्हें अपनी सेहत का ख्याल है तो जैसा तुम्हें मैंने कहा वैसा ही जाकर करो। बच्चों, आपके सामने अभी मैंने सेहत और सफाई की बुलंदखानी की और साथ में तर्जुमा भी बताया। आइए सबक को समझ लेते हैं कि सबक में क्या क्या बातें बताई गई हैं। इस सबक में गंदे बच्चे के बारे में बताया गया जो कि नहाता नहीं था, दांत ब्रश नहीं करता था, कपड़े उसके गंदे थे जिसकी वजह से वो बीमारी का शिकार हो गया था, उसके सर में दर्द बुखार हो गया था। तो बच्चों, हमें इस सबक से क्या मालूम हुआ कि अगर हम सफाई और सुथराई का ख्याल नहीं रखेंगे, साफ सुथरे नहीं रहेंगे तो क्या हम सेहतमंद नहीं रहेंगे बल्कि हम बीमार हो जाएंगे। ऐसा ही होता है ना कि अगर हम ख्याल नहीं रखते, अपनी जिस्म की सफाई का ख्याल नहीं रखते, अपने घर की सफाई का ख्याल नहीं रखते तो हम बीमार हो जाते हैं, तरह तरह की बीमारियों का शिकार हो जाते हैं और फिर उसके बाद कड़वी कड़वी दवाइयाँ पीनी पड़ती हैं और परहेज करना पड़ता है।
اور انجیکشن بھی لگتا ہے. اگر یہ بچہ صفائی کے اصولوں کا خیال رکھتا، اپنی جسمانی صفائی کا بہت خیال رکھتا تو بیمار نہیں ہوتا. دراصل کیا ہے، صحت کے لیے صفائی بہت ضروری ہے، صاف ستھرا رہنا بہت ضروری ہے، اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا بہت ضروری ہے، اپنے کپڑوں کو صاف ستھرا رکھنا بہت ضروری ہے، اپنے یونیفارم، اپنے کپڑے، اپنے بیگ، اپنی کتابیں، تمام چیزوں کا صاف ستھرا رکھنا، یہاں تک کہ اپنے گھر کو بھی صاف ستھرا رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کے بغیر آپ صحت مند نہیں رہو گے. تو بچوں، ہمارا دین اسلام ہمیں صحت کے اصولوں کے بارے میں درس دیتا ہے کہ ہمیں صحت مند رہنا ہے. اس سبق سے ہم نے کیا سیکھا؟ ہم نے یہ سیکھا کہ ہمیں اپنی جسمانی صفائی کا بہت خیال رکھنا چاہیے. اگر ہم دانت برش کریں گے، منہ ہاتھ دھوئیں گے، روزانہ نہائیں گے، صاف ستھرے رہیں گے تو ہم صحت مند رہیں گے اور بیماریوں سے بچے رہیں گے. اور جب بیماریوں سے بچے رہیں گے تو تمام کام کر سکتے ہیں، اسکول بھی آ سکتے ہیں، سیر تفریح کے لیے بھی جا سکتے ہیں، کھیلنے کودنے جا سکتے ہیں، اور بھی آپ کی دیگر مصروفیات ہیں اس کو بھی بہت اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. تو دراصل کیا ہے، صفائی ہماری صحت کی ضامن ہے اور ہماری صحت کے لیے بہت ضروری ہے. بچوں، آپ کو یہ سبق بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا. میں نے آپ کو سبق کی تمام باتیں اچھے طریقے سے سمجھا دی ہیں. آئیے سبق کے کام کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلے آپ اس سبق کا ٹائٹل بنائیں گے. ٹائٹل پیج بنانے کے بعد آپ کو میں نے شروع میں الفاظ معنی بتائے تھے، وہ الفاظ اس کے معنی اردو معنی لکھیں گے. اور اب آ جائیے مشقی سوالات کی طرف. مشقی سوالات بیٹا آپ کے صفحہ نمبر 14 پر ہیں. سوال الف ہیٹیاں سوال انجار جواب دیو. ان سوالات کے جوابات دیں. پہلا سوال ہے، کپڑا کیڑا پائن کھپن. ہمیں کپڑے کیسے پہننے چاہیے؟ سبق میں بتایا گیا تھا سادے اور صاف ستھرے. تو جواب آپ کیا لکھیں گے؟ کپڑا سادہ آئی اچھا اجرا پائن کھپن. ٹھیک ہے. سوال نمبر 2، ڈنڈن ڈیڑما کیڑا فائدہ آئیں. دانت صاف کرنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ کیا فائدہ ہوتا ہے بچوں؟ بدبو نہیں آتی، کیڑا نہیں لگتا. تو جواب میں آپ کیا لکھیں گے؟ ڈنڈن ڈیڑ سا باس نہ آئندی. سوال نمبر 3، صاف کپڑا چھو پائن گھرجن. صاف کپڑے کیوں پہننے چاہیے؟ تاکہ ہم صاف ستھرے نظر آئیں، ہمارے کپڑے گندے نہ ہوں اور ہم لوگوں کو پسند نہ آئے، اور جو کہ ہماری صحت کے لیے بھی بہت ضروری ہے. تو بچوں جواب لکھیے. جواب کیا لکھیں گے؟ صاف کپڑا پائن صحت لائے ضروری ہے. مشقی سوال بے، ہیٹیا لفظن جا ضد لکھو. ان الفاظ کے آپ نے ضد لکھنے. پہلا، میرا ضد کیا ہے؟ صاف. گدلو کی ضد کیا ہوگی؟ صاف. باس خوشبو. تازو باسی. سادہ اچھا سادہ. ویجھے پرے. مشقی سوال جی، غلط نشان دیو. آئی صحیح گالن جا سامو صحیح نشان دیو. غلط پر غلط کا نشان اور صحیح پر صحیح کا نشان لگائیے. نمبر 1، صبح اٹھتی ہے تو ڈنڈن ڈجے. صبح اٹھ کے دانت برش کرنے چاہیے. صحیح. کپڑا سادہ نہ پر اچا پائن کا گھرجن. کپڑے سادے نہیں پہننے چاہیے، سادے پہننے چاہیے نا. تو کیا آ جائے گا؟ غلط. صاف رہن کرے بیماری ویجی کا نہیں دی. صاف رہنے سے بیماری نہیں آتی، قریب نہیں آتی. صحیح ہے یا غلط؟ صحیح. نمبر 4، تازے پانی سا منجھن کھپے. تازے پانی سے نہانا چاہیے. صحیح یا غلط ہے؟ صحیح. یہ سبق آپ کو مشقی سوالات سے میں نے اچھے طریقے سے سمجھا دیا ہے. اگر آپ کو کسی کام میں کوئی پریشانی ہو تو PDF کی مدد سے اس کام کو مکمل کر لیجیے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.